अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने भी इलेक्शन कमीशन की बदनीयती और इलेक्शंस के दौरान कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन पर बात की और इलेक्शन कमीशन के फैसले को उड़ा कर रख दिया। इस पर मोहम्मद मालिक और अजमल जामी ने भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया और उन पर खूब तंज भी किया और दलाइल भी दिए। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। साहब, आपके ख्याल में जो बात मालिक साहब ने की है और जामी साहब भी काफ़ी हद तक जिम्मेदार ठहरा रहे हैं इलेक्शन कमीशन को, आपको लगता है कि उन्हें रिज़ाइन दे देना चाहिए? लेकिन सवाल ये भी है कि क्या वो जो भी फैसले कर रहे थे या जो भी एतराज़ात थे तहरीक इंसाफ को, वो आज़ादाना तौर पे अपने फैसले कर रहे थे या उनके ऊपर भी दबाव था वही जो कि उमूमी तौर पे होता है? आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब के बारे में पूछ रहे हैं। मेरा ख्याल है कि जब ये 8 फरवरी को भी जब हम इधर बैठे हुए थे सब लोग और हम देख रहे थे कि उनकी जिम्मेदारी क्या थी, इलेक्शन को शफाफ अंदाज में करवाना, और अगर उस दिन नेट नहीं था यहाँ पे, उस दिन शिकायत थी रात तक और अगले दिन तक क्या हालात थे, उसके बाद भी आप देखें कि रिजल्ट्स में जो रद्दोबदल हुए, मामलात हुए, आज तक कोर्ट्स में चल रहे हैं सारे मामले। इस सब के बाद तो वही दिन काफ़ी था, 8 फरवरी का दिन काफ़ी था। उसके बाद जब आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत भी उनके ऊपर अदम एतमाद कर रही है, तो उनको तो सोचना चाहिए और बिल्कुल इसमें कोई हर्ज नहीं है। क्यों सोचना चाहिए? बिल्कुल नहीं, उन्हें इस्तीफ़ा देना चाहिए, किसी सूरत नहीं देना चाहिए। हमारे यहाँ कोई ऐसी रिवायत हैं, बिल्कुल उन्हें डटा रहना चाहिए क्योंकि उनके पीछे हुकूमत है, सरकार है, निज़ाम है। हमारे मुल्क में कोई ऐसी रिवायत हैं क्या? क्रिकेट टीम में जो कुछ होता है उसमें कोई ऐसी रिवायत हैं? एट द एंड ऑफ द डे पीसीबी को सैक करना पड़ता है सिलेक्टर्स को। साहब ये हमारे यहाँ चूंकि ऐसी रिवायत है नहीं है, इसलिए उनसे क्यों ऐसी मांग की जाए? अगर तो ऐसे कोई प्रेसिडेंट होते तो बिल्कुल हम कहते, और ये मांग करने की जरूरत, ये तो बड़ी ऑब्वियस सी बात है कि आपने जिस तरह से इंटरप्रिटेशन की है सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने उसको उड़ा के रख दिया है। तो ये बड़ा, अगर एथिकल वैल्यूज कहीं एग्जिस्ट करती हैं तो ये तो बात होनी नहीं चाहिए। अभी तक दूसरी खबर ये आनी चाहिए थी कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद फलां शख्स ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया, लेकिन ऐसा है नहीं। इसलिए मैं बड़ी संजीदगी से सार्केस्टिकली कह रहा हूँ कि उन्हें क्यों करना चाहिए। बात यह कि परसों मालिक साहब से हमारी एक बड़ी खुसूसी गुफ्तगू हुई थी। जो खबर उन्होंने कल दी वो बहुत ही कमाल खबर थी, लेकिन उसकी जो बुनियाद थी जिसमें लोग उलझे हुए थे वो लीस्ट डिस्कशन में आई है। वो ये थी कि हुकूमत ने वक्त से पहले आईनी तरामीम के हवाले से जो अपने कार्ड से ना वो शो ऑफ कर दिए। जब वो कार्ड शो ऑफ किए तो उसमें सबसे ज़्यादा मुतासरा फरीक पीटीआई नहीं थी, नून लीग नहीं थी, सबसे बड़ी मुतासरा फरीक जजेस इन बेंच थे, जजेस इन क्यू थे, जिनकी बारी आगे आ सकती थी। तो अगर आप 2/3 अक्सरियत से आईनी तरामीम के कार्ड शो ऑफ कर रहे हैं तो सबसे पहला धचका उन्हें मिला है। तो किसी एस्टेब्लिशमेंट का दबाव हो, हुकूमत का दबाव हो या किसी गोल्डस्मिथ की मनी चली हो, नहीं, ये सबसे पहले जजेस ने खुद से स्टैंड लिया है इस रस्ते को रोकने के लिए कि ये आईनी तरमीम के लिए मुद्दत मुलाजमत में तोसी का सिलसिला बंद होना चाहिए। ये है बुनियादी मुहर्रक। अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को चाहिए रिजाइन करते। इस फैसले के बाद मॉरली, एथिकली और ये एनीवन प्रोफेशनली इनका कोई हक नहीं रहता चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहने का, क्योंकि देखिए पहले उनकी जात में बड़े सवाल थे कि चीजें इखलाकी तौर पर जो चीजें हो रही थी उससे कोई एग्री नहीं करता था। अब उसमें कानूनी मोहर लग गई है कि प्रोफेशनली इनकेपेबल थे और जो उनका सेटअप चल रहा था वो गलत था, इनकेपेबल था। तो एक तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कम अज कम अब ऑनरेबली रिजाइन करके घर चले जाएं। हर एक में जाना एक टाइम होता है। अब आ गई दूसरी बात जो आपने सियासी बात बड़ी क्लियर है। आज अगर आप इमरान खान हो गए तो आप 7वें आसमान से ऊपर होंगे, आपकी पार्टी रिवाइव हो गई, आप इतनी बड़ी तादाद में हाउस के अंदर आ गए और आज पूरी घड़ी पीछे उल्टी चली गई कहते ना गोइंग डाउन। अब उनके दिमाग में तो होगा कि मेरा बहुत ज्यादा प्रेशर पड़ेगा एस्टैब्लिशमेंट पे, लेकिन मुझे रवैया नजर आएगी, इसलिए सबसे इमीडिएट जो नुकसान हुआ वो तो चीफ जस्टिस साहब को हुआ ना, बिकॉज उनकी 3 टर्म खत्म हो गई, वो भी तो मिलेगी, चले जाएंगे। अगर 2/3 मेजॉरिटी का नुकसान अगर हटा है ना तो जरूरी नहीं कि पिंडी बड़ा दुखी होगा कि उनके पास 2/3 कभी भी कंफर्टेबल कोई नहीं होगा कि नवाज शरीफ साहब की पार्टी के पास 2/3 हो। एक पर्पस के लिए चाहिए था लीगल रिफॉर्म्स के लिए, चले वो गुजर गया। अब होगा क्या कि मुझे खासा अपने रवैये में और सख्ती नजर आएगी। उनका ख्याल होगा कि वो मिड टर्म पोल्स इन पे फोर्स कर सकते हैं। आप देखिएगा ये रवैये और सख्त होंगे, पुशबैक एस्टैब्लिशमेंट का भी पहले से ज्यादा आएगा और मुझे हालात में तलखी बढ़ती हुई नजर आती है। तो आज जितना बूस्ट मिला है, बहुत बड़ा बूस्ट है, इसके बाद बहुत ज्यादा सख्ती आएगी। बिल्कुल आपकी बात ठीक है, बूस्ट बहुत बड़ा है। एक तो ये फायदा हो गया तहरीक इंसाफ को कि इख्तिलाफ था जजेस के दरमियान जो अल्टीमेटली मुस्तफीद हुई पीटीआई, लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर जो सवालात उठ रहे हैं, अखलाकी तौर पे उन्हें इस्तीफा देना चाहिए?
دیکھیں استعفیٰ وہ دیں نہ دیں یعنی کہ یہاں پاکستان میں کوئی ایکسپیکٹ تو نہیں کرتا، لیکن آئی تھنک دیکھیے جو زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے نا جنہوں میرے خیال میں وہ یہ ہے کہ چاہے ہم وہ ججز کی چاہے وہ حکومت کی 2/3 کے جو خواب تھے اس نقطہ نظر سے دیکھیں، یا اگر ہم اس کو معاملے کو اس طریقے سے دیکھیں کہ جو ججز ہیں ان کا اس پہ اس 2/3 کے اوپر ان کے کریئرز پہ کیا امپیکٹ پڑ رہا تھا، یہ سارے امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں. لیکن اگین میں ان تمام چیزوں کو واپس لاؤں گا آپ کی طرف کہ اس ججمنٹ کو اور اس کے جو کانسیکوینسز ہیں اس کو آپ کو 2 مختلف ایسپیکٹس میں دیکھنا ہے. ایک ہے پولیٹیکل اور ایک ہے لیگل. جب میں کہتا ہوں پولیٹیکل تو آئی جسٹ ڈونٹ مین کہ صرف پاکستان تحریک انصاف یا پی ٹی آئی یا پی ایم ایل این یا ان کی اتحادی جو کولیشن ہے. پولیٹیکل جو ہے وہ میں ججز پہ بھی اپلائی کرتا ہوں. دیکھیں نا جج کیا آپ کے خیال میں عدلیہ کے اندر پالیٹکس نہیں ہے؟ اور یہ جو جامی جس کی طرف ریفر کر رہے ہیں یہ بھی جوڈیشل پالیٹکس کا جو ہے ایک ایگزامپل ہے. اور یہ کوئی نئی بات تو ہے نہیں، سب جگہ ہوتا ہے. جہاں 3 بندے بیٹھیں گے وہاں پہ پالیٹکس ہوگی. تو یہ تو اس کا پولیٹیکل سائڈ تھی اور اس پہ اس کے جو فیکٹرز ہیں انہوں نے ان تمام چیزوں کو ڈرائیو کیا ہوگا. لیکن دوسری طرف جو میں زیادہ امپورٹنس دے رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس سے اگر یہ فیصلہ دوسری طرف آتا تو میرے خیال میں ایک عجیب سی پریسیڈنٹ سیٹ ہوتی اور عدلیہ کی ساکھ کو، باقی پولیٹیکلی تو جو ہوتا سو ہوتا، عدلیہ کی ساکھ کو اتنا بڑا نقصان پہنچتا کہ ایک اتنی بلیٹنٹ چیز ہے کہ آپ نے کسی کی سیٹیں اٹھا کر کسی اور کو دے دی. وہ اگر اس طرح فیصلہ چلا جاتا تو اس کے کانسیکوینسز لانگ ٹرم میں بہت ڈیوسٹیٹنگ ہوتے. میں تو اس اینگل سے کہہ رہا ہوں کہ جو اصل میرے خیال میں جو اصل بات ہے کہ آج تھوڑا سا ایک پش بیک آیا ہے عدلیہ کی طرف سے کہ اگر بلیٹنٹلی کوئی شخص یا کوئی ادارہ قانون کو دوسری طرف لے کے جانا چاہ رہا ہے تو ہم اس کو سوئنگ بیک کر کے semblance of balance create کر سکتے ہیں. ناظرین، محمد مالک کے مطابق کپتان کی پارٹی اس وقت ہواؤں میں ہے اور پی ٹی آئی کو ان کی مخصوص نشستوں کا واپس مل جانا بہت بڑی کامیابی. اب پی ٹی آئی پہلے سے بھی زیادہ ڈٹ جائے گی اور ڈٹ کر ان چوروں اور ڈاکوؤں کا مقابلہ کرے گی، لیکن دوسری طرف سے بھی بھرپور ری ایکشن سامنے آئے گا. مزید خوفزدہ ہو جائیں گے اور مزید مزاحمت بھی کریں گے. ناظرین، آج پی ٹی آئی کو جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے انصاف ملا ہے اس سے عدلیہ نے اپنی ساکھ اور امیج کو بحال کر لیا ہے. اب پوری دنیا میں یہ پیغام جائے گا کہ پاکستان کی عدلیہ اتنی بھی کمزور نہیں. جہاں کچھ ججز کمپرومائز ہیں وہاں ہی کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو انصاف کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے رہنے والے ہیں. ناظرین، اب کپتان کو پتہ لگ گیا ہے کہ انصاف ملنا شروع ہو گیا ہے. وہ پہلے سے بھی زیادہ ڈٹ کر کھڑے ہو جائیں گے کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اب بہت سے ججز انصاف کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہیں. عمران خان چاہے جیل میں ہیں، انہیں نہ سزاؤں سے ڈر لگتا ہے اور نہ ہی جیل سے ڈر لگتا ہے. عمران خان کا موقف یہ ہے کہ ملک میں رول آف لا ہونا چاہیے، انصاف ہونا چاہیے. اب عمران خان پہلے سے بھی زیادہ مزاحمت کریں گے اور جعلی مینڈیٹ پر آنے والوں کو بھرپور اوقات یاد دلائیں گے. دوسری طرف الیکشن کمیشن نے جس طرح سے بدنیتی ظاہر کی اور پی ٹی آئی کو الیکشن سے دور رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی اور کرپٹ ٹولوں کو زبردستی عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے ملک پر مسلط کیا اور بدنیتی پر مبنی فیصلے کیے اور پی ٹی آئی کو عبرت کا نشان بنایا. ذاتی انتقام تک پہنچ کے کانسٹیٹیوشنل وائلیشن کی اور پی ٹی آئی سے ان کا انتخابی نشان بلہ چھینا، وہ بھی الیکشن کمیشن نے چھینا تھا اور اس پر مہر سپریم کورٹ نے لگائی تھی. اور اس کے بعد پی ٹی آئی کے امیدواران کو آزاد امیدواروں کی حیثیت سے الیکشن لڑنے پر مجبور کیا گیا. یہ سب کی سب الیکشن کمیشن کی بدنیتی کے فیصلے تھے. ناظرین، آج تمام ججز نے اس بات کو تسلیم کیا کہ الیکشن کمیشن نے غلط فیصلہ کیا تھا. 13 میں سے 8 ججز نے یعنی ججز کی اکثریت نے یہ بھی مانا کہ پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں پر پی ٹی آئی کا حق ہے. اگر یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا ہے کہ پی ٹی آئی کو انصاف ملنا شروع ہو گیا ہے تو انشاءاللہ وہ وقت بھی دور نہیں جب پی ٹی آئی کا چوری کیا ہوا مینڈیٹ بھی انہیں واپس مل جائے گا. ناظرین، آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.